सऊदी अरब और पाकिस्तान का दिफाई इत्तेहाद खित्ते का सबसे बड़ा गेम चेंजर मुआहदा है। एक नया सूरज तुलू हो चुका है और वो सूरज मशरिक वस्ता के उफक पर ताकत का नक्शा तब्दील करके रख देगा। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान होने वाला ये नया दिफाई मुआहदा महज कागज के चंद पुर्जों के ऊपर लिखे गए अल्फाज नहीं, बल्कि ये एक तूफानी ऐलान है कि अब अरब दुनिया अपना मुस्तकबिल खुद लिखेगी और उस मुस्तकबिल को लिखने वाला कलम और हाथ ये दोनों पाकिस्तान के होंगे और पाकिस्तान की फौज के मजबूत और आहनी हाथों से ही इस मुस्तकबिल को तहरीर किया जाएगा। और यही वो हकीकी खतरा है पाकिस्तान और अरब दुनिया के दो दुश्मनों के लिए, यानी पाकिस्तान का दुश्मन इंडिया और अरब दुनिया का दुश्मन इसराइल, जो दोनों एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। और अब पाकिस्तान ने इस नए मुआहदे के तहत इस खेल को ना सिर्फ यकसर बदल के रख दिया है, बल्कि इस दिफाई डील के ऊपर, यानी ये जो डिफेंस पैक्ट है, इसके ऊपर कल रियाज में दस्तखत किए जा चुके हैं। अब इस पैक्ट के तहत किसी एक मुल्क पर हमला दोनों मुल्कों पर हमला तस्वुर होगा, यानी अगर सऊदी अरब पर हमला होता है तो वो पाकिस्तान पर हमला तस्वुर होगा और पाकिस्तान पर होने वाला हमला सऊदी अरब पर हमला तस्वुर होगा और दोनों मुल्क मिलकर जारे के खिलाफ जो है मुश्तरका इक़दामात करेंगे। ये इस पैक्ट का अगर मैं आपको निचोड़ बताऊं तो यही एक जुमला इस पैक्ट का निचोड़ है। इस पैक्ट के हवाले से पाकिस्तान और सऊदी अरब दोनों की हुकूमतों की तरफ से सरकारी ऐलान किया जा चुका है और इस मुआहदे के तहत मुश्तरका दिफा किन किन शोबों पर मुहित होगा और दोनों मुल्क किस तरह एक दूसरे के साथ दिफाई ताउन करेंगे। अगरचे अभी तक इस मुआहदे की इस तरह की तफसीलात सामने नहीं आ सकी, लेकिन ये तय है कि कतर पर इसराइली हमले ने अरब दुनिया और मुस्लिम ममालिक की सोच में यकसर तब्दीली पैदा कर दी है। और इस मुआहदे के ये जो चंद पॉइंट्स हैं वो इस हकीकत को वाज़े करने के लिए काफ़ी हैं, क्योंकि कतर पर होने वाले हमले और दोहा में होने वाली इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस के इजलास ने इस बात को वाज़े कर दिया है। नंबर एक, अरब दुनिया को एहसास हो गया है कि दिफा के लिए महज अमेरिका पर इन्हिसार दुरुस्त नहीं। नंबर टू, इसराइल एक हकीकी खतरा है और इसके तौसीब पसंदाना अज़ाइम पर रोक ज़रूरी है। नंबर तीन, इसराइल के तहफ़्फ़ुज़ या इसराइल से तहफ़्फ़ुज़ के लिए न्यूक्लियर छतरी नागुज़ीर है और वो न्यूक्लियर छतरी इस वक्त पूरी इस्लामी दुनिया में महज पाकिस्तान के पास है। अब इस सारी सूरत हाल में जिसमें मैंने ये तीन इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स आपके साथ शेयर किए हैं, इन एस्पेक्ट्स की रोशनी में चंद सवालात भी पैदा होते हैं और उसमें से सबसे अहम सवाल ये है कि क्या अमेरिका, इसराइल और इंडिया इस्लामी बॉम्ब के तस्वुर को हकीकत बनता देख पाएंगे? अमेरिका का इस सारी सूरत हाल पर रद्द अमल क्या होगा? इंडिया और इसराइल कौन सा मौक़िफ़ अपनाएंगे? क्या ये मुआहदा अरब दुनिया को इसराइल के तौसीब पसंदाना अज़ाइम और जारहियत से बचा पाएगा? और यमन और ईरान के हवाले से इस दो मुल्की इत्तेहाद की पॉलिसी क्या होगी? क्या दीगर अरब ममालिक भी इस दिफाई मुआहदे का हिस्सा बनेंगे या दीगर अरब ममालिक भी सऊदी अरब की तरह पाकिस्तान से अलग अलग मुआहदे करेंगे? इंपॉर्टेंट सूरत हाल है, इंपॉर्टेंट सवालात हैं, इसका जायज़ा लेना मेरे नज़दीक बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। क्या आप एक बिजनेस ओनर हैं और चाहते हैं कि आपका ब्रांड ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे? हमारे पास है आपके लिए एक बेहतरीन मौका। हमारे YouTube चैनल पर रोजाना हजारों लोग वीडियोस देखते हैं। ये वही लोग हैं जो बाखबर, बाशऊर और फैसला करने वाले हैं। अब आप अपने बिजनेस को बराह रास्त हमारे YouTube चैनल पर प्रमोट कर सकते हैं। प्रोडक्ट प्लेसमेंट और स्पॉन्सर्ड सेगमेंट्स के जरिए आप अपने ब्रांड को लाखों पोटेंशियल कस्टमर्स तक पहुंचा सकते हैं। तो देर किस बात की, आज ही अपने बिजनेस को नए लेवल पर ले जाएं। For more information, call us 9233 8122 280.
اگر میں اس پیکٹ کی بات کروں تو اس پیکٹ کے حوالے سے متعدد تفصیلات سامنے آ چکی ہیں، اور ان تفصیلات کے مطابق اس بات کو واضح کر دیا گیا ہے کہ پاکستان اور سعودی عربیہ دونوں خلیج کی سلامتی کے لیے ایک نئے دور کا آغاز کر رہے ہیں، جس کا مرکز سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان اسٹریٹجک شراکت داری ہوگی۔ اس معاہدے کے تحت کسی بھی ملک پر حملہ، دونوں پر حملہ تصور کیا جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو مشترکہ پیکٹ ہے اس کو اسٹریٹجک باہمی دفاعی معاہدہ کا نام دیا گیا ہے، اور قریبی دفاعی تعاون کے تناظر میں یہ جو معاہدہ ہے اس کو طے پایا گیا ہے۔ اب امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ حالیہ دنوں میں جو ڈیولپمنٹس ہوئی تھی اس نے اس بات کو تو واضح کر دیا کہ اسرائیل کے سامنے امریکہ جو ہے وہ کسک نہیں سکتا۔ یہ بات تو واضح ہو گئی، کیونکہ قطر جہاں پر اسرائیل کی طرف سے اٹیک کیا گیا وہاں پر یہ جو ہے امریکہ اس کی اپنی ایئر بیس موجود تھی، اس ایئر بیس میں امریکہ کے جنگی طیارے بھی موجود تھے، اور تقریباً 10,000 کے قریب امریکی فوجی بھی العدید ایئر بیس پر تعینات تھے۔ لیکن اس کے باوجود نہ صرف اٹیک ہوا بلکہ امن معاہدہ جو حماس اور اسرائیل کے درمیان طے پانا تھا وہ کوششوں کو بھی سبوتاج کر دیا گیا، اور امریکہ کو اس بات کی اطلاع ہونے کے باوجود اب تو یہ رپورٹس بھی سامنے آ چکی ہیں جس میں کہا گیا ہے کہ اس حملے سے پہلے نیتن یاہو نے ڈونلڈ ٹرمپ کو آگاہ کیا تھا، اور اس کے بعد ملٹریلی لیول کے اوپر بھی یہ انفارمیشن امریکہ کے ساتھ شیئر کی گئی تھی اس حملے سے 50 منٹ قبل، اور اگر امریکہ چاہتا تو وہ اسرائیل کو اس حملے سے روک سکتا تھا، لیکن امریکہ نے اس حملے کو نہیں روکا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو کچھ اسرائیل کر رہا تھا اس کو امریکہ کی پشت پناہی حاصل تھی، اور چونکہ عرب دنیا کا حقیقی خطرہ لاحق ہے اسرائیل سے، لہٰذا یہ بات تو اس حملے کے بعد واضح ہو گئی کہ امریکہ اگرچہ مختلف ڈیفنس اگریمنٹس میں UAE، قطر اور سعودی عربیہ کے ساتھ موجود ہے، لیکن وہ ان معاہدوں کے تحت ان ممالک پر ہونے والے اسرائیلی حملوں کو روکنے میں قطعی طور پر ناکام رہے گا، جس کے بعد اس ضرورت کا احساس کیا گیا کہ سعودی عربیہ ہو یا دیگر عرب ممالک وہ اپنے دفاع کے لیے کسی طرح کا کوئی متنوع نظام کو وضع کرے۔ دوحہ میں ہونے والے جو مذاکرات تھے اور بند کمرے میں یہ جو بات چیت ہوئی تھی اس میں اسلامی نیٹو کے قیام کی تجویز کو پیش کیا گیا، اور اس بات پر اتفاق پایا گیا کہ کسی نہ کسی طریقے سے یہ ایک اسلامی نیٹو جو ہے اس کو وجود میں لایا جائے گا۔ لیکن سعودی عرب چونکہ حقیقی خطرے کا شکار تھا تو اس پیکٹ اس پیکٹ سے پہلے دوحہ میں جو ایک مختصر ملاقات ہوئی تھی سعودی کراؤن پرنس ہز ایکسیلنسی محمد بن سلمان کے ساتھ پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف اور پاکستان کے آرمی چیف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی، اس ملاقات میں یہ بات کو طے کیا گیا کہ آپ جو ہے امریکہ روانگی سے قبل فوری طور پر سعودی عرب آئیں گے، اور کل وزیر اعظم سعودی عرب گئے جہاں پر ان کا فقید المثال استقبال کیا گیا، اور ان کو اس طرح کا پروٹوکول دیا گیا جو اس سے پہلے محض ڈونلڈ ٹرمپ کو ہی دیا گیا تھا۔ اس کے علاوہ کسی کو وہ والا پروٹوکول نہیں ملا جو کل شہباز شریف کو ملا۔ اچھا، اس کے فوری بعد یہ جو معاہدہ ہے اس نے پوری دنیا کو ہلا کر رکھ دیا، کیونکہ اس معاہدے نے اس بات کو اسٹیبلش کر دیا کہ عرب دنیا اپنے دفاع پر اب امریکہ پر انحصار نہیں کرے گی، محض امریکہ پر انحصار نہیں ہوگا بلکہ اس کے ساتھ ساتھ وہ اپنے ڈٹرنس کو بھی ڈیولپ کریں گے۔